अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बारगाह रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दरूद पाक का हदिया पेश कर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदी वल करम व आलिहि व सहाबिल किरामी व अपनिहिल करीमी व बारिक वसल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। पिछले वीडियो में बयान हुआ था कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने अपने महबूब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को पैदा फरमाया और इसी नूर से सारे आलम को वजूद में लाया गया। आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे पहले इंसान और पहले रसूल, सारे इंसानों के बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में। कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, व इस काल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा। और याद करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा, मैं जमीन में अपना नायब बनाने वाला हूं। सबसे पहले इंसान अल्लाह के प्यारे नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम है और आप पहले रसूल भी है जो शरीयत लेकर अपनी औलाद की जानिब भेजे गए। जितने भी लोग दुनिया में पैदा हुए या कयामत तक होंगे, सबके बाप आदम अलैहिस्सलाम है, चाहे कोई माने या ना माने। जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने पैदा करने का इरादा फरमाया तो फरिश्तों से फरमाया, मैं जमीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ, अपना खलीफा बनाने वाला हूँ। अब अंदाजा करें, इंसान को अल्लाह ने अपना खलीफा फरमाया, नायब किस बात का? खलीफा क्या होता है? यानी अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम को जमीन पर नाफिज करने वाला, इसी को खलीफा कहेंगे। खलीफा का मतलब वो मत समझो जो पीर साहब के खलीफा होते हैं। तो फरिश्तों से अल्लाह ने जब ये फरमाया तो फरिश्तों ने कहा, ए हमारे रब, तू ऐसे को अपना खलीफा बनाएगा जो जमीन में जाने के बाद कत्ल गारत करेगा, खून रेजिया करेगा, फसाद करेगा? हम तो तेरी तस्बीह करते हैं, तेरी पाकी बयान करते हैं। तो अल्लाह ने फरिश्तों से फरमाया कि जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। अल्लाह ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म इरशाद फरमाया कि जमीन से एक मुट्ठी मिट्टी उठाकर लाओ। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जमीन से मिट्टी उठानी चाहिए तो जमीन ने इसका सबब पूछा, आपने सारा वाकया बयान किया तो जमीन ने रोना शुरू किया। जमीन कहने लगी कि मुझसे मिट्टी ले जा रहे हो, इससे इंसान बनाया जाएगा, फिर ये वापस आएगा, मेरे ही ऊपर फसाद करेगा, खून रेजिया करेगा। पता चला जमीन को भी मालूम है बाद में होने वाली चीजें। जब जमीन ने रोना धोना किया, जमीन ने अल्लाह की पनाह मांगी। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम मिट्टी लिए बगैर वापस लौट आए और अर्ज की, ऐ मेरे रब, जमीन ने तेरी पनाह मांगी तो मैं तेरे नाम पाक का अदब करते हुए वापस आ गया और उसे पनाह दे दी। इसी तरह कई फरिश्ते आए, हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम आए, हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम आए, जमीन का वही रोना धोना था। फिर हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम आए। जब जमीन ने उनसे ये कहा कि क्यों उठा ले जाते हो, तो उन्होंने जमीन के रोने धोने का कुछ ख्याल नहीं किया। वो जगह जगह से मिट्टी उठा लिए और रब की बारगाह में पहुंच गए। मिट्टी लाई गई मुख्तलिफ जगहों की, अब उससे गूंदा गया। मिट्टी को जब गूंदा गया, ये प्रोसेस पूरा कुरान में बयान किया गया और बास अहादीस में भी है। गूंद करके जब पूरा पुतला तैयार किया गया, एक शक्ल बन गई, तो अब उसे सुखाया गया। कुरान में ये भी फरमाता है रब ताला, यानी बचती हुई मिट्टी जो होती है, मटका जैसे बजता है, टक टक आवाज आती है, बचती हुई मिट्टी से हमने इंसान को बनाया। जब पूरा पुतला तैयार हुआ, फिर उस पर बारिश बरसाई गई। उस पर 40 दिन तक बारिश बरसाई गई मजबूत करने के लिए। अब उस पुतले पर जो बारिश बरसी, उसके बारे में बुजुर्गों ने फरमाया 40 दिन की बारिश में 39 दिन तक गम की बारिश हुई और एक दिन खुशी की बारिश हुई। इसीलिए इंसान की जिंदगी में गम ज्यादा है, खुशियां कम है। ये 40 दिन की बारिश के बाद अब जब इस पूरी शक्ल पर अल्लाह तबारक व ताला ने तरतीब दिया, फरमाया गया, इंसान के चेहरे को अल्लाह ताला ने अपने दस्ते कुदरत से बनाया। इसीलिए चेहरे को ऐब मत लगाओ किसी के, ये अल्लाह की तकलीफ है। लोग गालियां देने में ऐसा कह देते हैं कि टेढ़े चेहरे वाला नक कटा कन कटा, ये सब अल्फाज ऐसे हैं जो अल्लाह की तकलीफ को तुम गाली दे रहे हो। चेहरे को ऐब लगाना अल्लाह को हरगिज पसंद नहीं, अल्लाह की तकलीफ है। और ये मुख्तलिफ रंग के जो लोग पैदा हुए, ये मिट्टी की वजह से है। जमीन की मिट्टी कहीं की लाल है, कहीं की काली है, कहीं की पीली है,
اور کہیں کی سفید ہے۔ انسانوں میں بھی کچھ کالے ہیں، کچھ گورے ہیں، کچھ لال ہے، کچھ سانولے ہے، الگ الگ شکل ہے، اور الگ الگ جو رنگ ہے وہ مٹی کی وجہ سے ہے۔ ہاں، اس لیے اس پر صبر کر لے جاؤ، جو رنگ تمہارے پاس ہے اس بات پر راضی ہو جاؤ کہ میرے مولا کی تخلیق ہے اور اس نے جیسا پسند کیا مجھے ایسا بنایا، اس بات پر صبر آ جائے گا۔ کوئی بھی اپنا چہرہ آئینے میں دیکھے تو دعا میں ہمارے آقا نے کیا سکھائی پتا ہے؟ چاہے کالا آدمی ہو، گورا آدمی ہو، کسی بھی طرح کا آدمی ہو، ایک ہی دعا کی حضور نے تعلیم دی، آئینہ دیکھو تو یہ دعا پڑھو، اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی، اللہ تو نے میری شکل صورت اچھی بنائی، اسی طرح میرے اخلاق بھی بہتر بنا دے۔ اب آگے کی بات سنیں، پورا انسان تیار ہوا، اب اس میں روح پھونکی جانی تھی، انسان کو بولتا ہوا چلتا ہوا روح والا بنانا تھا، تو آدم علیہ السلام کی ناک سے روح کو ڈالا گیا۔ روح کیا چیز ہے؟ روح کو دیکھا ہے آپ نے؟ ہاں، اسی مسئلے میں تو ساری دنیا آج بھی پریشان ہے۔ قرآن میں بھی یہی سوال کیا ہے، صحابہ نے بھی یہی سوال کیا تھا اور اللہ نے جواب بھی دیا۔ روح دکھتی نہیں ہے، لیکن ہے کیا چیز یہ؟ اے محبوب، لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں، آپ فرما دے روح اللہ کا ایک حکم ہے، یہ نور ہے، جس طرح روشنی پھیلی ہوئی ہے پکڑ میں نہیں آتی اور پتہ نہیں چلتی، روح اسی طرح ایک نور ہے۔ جب اس روح کو آدم علیہ السلام کے جسم میں ڈالا گیا تو بعض بزرگوں نے فرمایا روح باہر نکل آئی، کہا کہ اندر اندھیرا بہت ہے۔ پھر دوبارہ ڈالا گیا تو روح قرار نہ پائی، باہر نکل آئی۔ تو مفسرین فرماتے ہیں پھر آدم علیہ السلام کی پیشانی پر نور محمدی کو رکھا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو آدم علیہ السلام کی پیشانی میں ودیت فرمایا، پھر روح کو ڈالا گیا، اب روح جا کر کے جسم میں قرار پائی، اور پھر آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے ایک چھینک آئی، اور چھینک آتے ہی سب سے پہلے آپ کی زبان سے جملہ نکلا الحمدللہ۔ یہ انسان کی زبان سے نکلنے والا سب سے پہلا لفظ ہے، کیا ہے؟ الحمدللہ۔ آج بھی چھینکتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ۔ یہ آدم علیہ السلام کی زبان سے نکلنے والا پہلا جملہ، لیکن کمال دیکھے، رب تعالیٰ نے اپنا کلام قرآن پاک اپنے حبیب پر اتارا تو اس کی ابتدا بھی کہاں سے فرمائے؟ الحمدللہ رب العالمین۔ قرآن کی ابتدا کہاں سے ہے؟ الحمدللہ سے۔ تو انسان کو یہ بتانا ہے کہ اے بندے، تیری جو ابتدا ہے وہ الحمدللہ سے ہے، جہاں قرآن ابتدا کر رہا ہے، اور قرآن کے ساتھ رہے گا تو تو حقیقی زندگی پائے گا۔ آگے کا بیان کل کنٹینیو کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آقا کی سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز اور قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ فلسطین کے مسلمان، ملک شام کے مسلمان، کشمیر کے مسلمان، اور جہاں کہیں بھی مسلمان پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی پریشان ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، پورے ہندوستان کے مسلمان کی حفاظت فرما، ہم سب کو غیب سے مدد عطا فرما، اور ہمارے خلاف جتنی باطل طاقت کھڑی ہم سب کو کیفر کردار تک پہنچا دے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔